कभी वक्त तंग आ जाए घबराना मत। हम अदलिया की दिल से इज्जत करते हैं। कौमें मुश्किल हालात की बस्ती से गुजर बंद करने का भी वो खत जिसका इंतजार था, यानी स्विस हुक्काम को लिखा जाने वाला हुकूमती खत आज सुप्रीम कोर्ट में पेश हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर मुस्तरद कर दिया। टैक्स चोरों के आदाद व शुमार सामने आए हैं। पाकिस्तान में अगर इस किस्म की टैक्स चोरी चलती रहेगी तो मुल्क क्या खाक चलेगा। अरसलान इफ्तिखार केस के सबसे अहम गवाह अहमद खलील अब पाकिस्तान में हैं। इसका इंकिशाफ खुद अरसलान इफ्तिखार ने किया है। पंजाब में मुस्लिम लीग काफ और पीपीपी का मुश्तरका उम्मीदवार होगा, जो एक नई सियासी कुव्वत बन के सामने आ रहा है। बलूचिस्तान हुकूमत के 82 करोड़ रुपए वजीर आला रईसानी ने अपने खानदान को ही अदा करवाए हैं। इमरान खान तालिबान से यकजहती के लिए कल से लॉन्ग मार्च कर रहे हैं। जनूबी वजीरिस्तान जाने वाला ये लॉन्ग मार्च खुद तालिबान ने ही आज मुस्तरद कर दिया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। वो खत जिसका इंतजार था, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के मुताबिक हुकूमत की इस तैयारी के बाद और इस इकरार के बाद कि वो खत लिखेंगे, एक बार फिर आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश किया गया, जिसमें बताया गया कि हुकूमत ने फैसला किया है कि ये वो खत है, ये वो मंदरजात हैं जो स्विस हुक्काम को भेजे जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की 5 रुकनी बेंच ने उस खत का मुतालिया किया जो वजीर कानून फारूक एच नाइक ने आज सुप्रीम कोर्ट में पेश किया और उसको मुस्तरद कर दिया। ये खत मुस्तरद होने के साथ ही हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के हवाले से जारी डेडलॉक में मजीद इजाफा हुआ है और ये डेडलॉक मजीद गुंझलक होता नजर आ रहा है। इस डेडलॉक के हवाले से पिछले कई माह से हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दरमियान जो इश्यूज चल रहे हैं, उसके नतीजे में साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी न सिर्फ सियासत से नाअहल हुए बल्कि उन्हें वजारत उज़्मा भी छोड़नी पड़ी। यही तलवार अब मौजूदा वजीर आजम राजा परवेज अशरफ के सर पर है, जिनसे कहा गया है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात पर अमल करें, स्विस हुक्काम को खत लिखे और वहाँ पर मौजूद मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस के इजरा की बाकायदा हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इजाज़त दें। इस सिलसिले में जो खत की इबारत होनी चाहिए वो बहुत अहम मामला है। इससे पहले हुकूमत का इसरार था कि वो खत किसी भी सूरत में नहीं लिखेगी, लेकिन चंद हफ्ते कबल ये सूरत हाल ड्रामाई तौर पर तब्दील हुई जब वजीर आजम राजा परवेज अशरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश हुए और उन्होंने इंकशाफ किया कि हुकूमत ने और सदर आसिफ अली जरदारी ने फैसला किया है कि यह खत लिख दिया जाए। अब खत की इबारत का मामला था। एक इबारत जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने पेश की गई 5 रुकनी बेंच के सामने, उसे गुज़िश्ता हफ्ते मुस्तरद किया गया। आज एक बार फिर इस सिलसिले में समाअत हुई और एक बार फिर वजीर कानून जनाब फारूक एच नाइक ने खत पेश किया, खत के मंदरजात किए और एक बार फिर ये खत मुस्तरद हुआ और आज एक बार फिर ये मामला देखने में आया कि इस केस की काफ़ी हद तक समाअत चेंबर में की गई। पब्लिकली इस केस की समाअत नहीं हुई और चेंबर में एक बार फिर इस केस की समाअत हुई, जो इस केस की कई साल तारीख के दौरान पहली बार है। पहली चंद बार ऐसा हुआ है चंद हफ्तों के दौरान कि इस केस की चेंबर में समाअत हुई हो, जैसा कि आज की गई है। वाज़े तौर पर डेडलॉक है हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दरमियान। इस सिलसिले में इबारत पर फिलहाल किसी किस्म का कोई समझौता नहीं हुआ है। कोई ऐसी इबारत जो सुप्रीम कोर्ट के लिए काबिल कबूल हो, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के NRO फैसले के पैराग्राफ 178 के मुताबिक हो। इस सिलसिले में तहफ़्फ़ुज़ात हैं और तहफ़्फ़ुज़ात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के भी हैं और हुकूमत के भी हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो इबारत चाहती है हुकूमत उसे लिखने के लिए तैयार नहीं है। इसका वाज़े इंकशाफ और इशारा और इकरार किया वजीर कानून फारूक एच नाइक ने आज सुप्रीम कोर्ट से निकलकर। ड्राफ्ट लेटर आज मैंने अदालत में दिया, जजेस ने इसको पढ़ा, चेंबर में मुझे बुलाया, उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे उन्होंने एक्सप्रेस किए, कुछ हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो हमने एक्सप्रेस किए और उसके बाद मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि मुझे वक्त चाहिए कि मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से सलाह व मशवरा करके जो भी फैसला होगा वो आपको बतलाऊंगा। बहुत अहम बात यह है कि तहफ़्फ़ुज़ात दोनों जानिब हैं।
जनाब फारूक एच नाइक ने कहा कि जजेस के अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हुकूमत के अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं और आज की समाअत के इख्तिताम पर ये तहफ़्फ़ुज़ात बाकी थे। जनाब फारूक एच नाइक ने यह भी कहा कि अब वो वज़ीर आज़म से मशवरा करेंगे और वज़ीर आज़म जो हुक्म देंगे वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक वो पहुँचा देंगे। उन्होंने ये भी कहा कि इस सिलसिले में वो कोई कमिटमेंट करना नहीं चाहते। कई बार उन्होंने बात सुप्रीम कोर्ट में भी की और मीडिया से भी बात करते हुए कही कि हुकूमत किसी किस्म की कोई कमिटमेंट, कोई यकीन दहानी फिलहाल कराने को तैयार नहीं है। आज की कार्रवाई का जायजा लेते हैं और जानते हैं कि आज क्या कुछ हुआ। इसके लिए हमें एक बार फिर ज्वाइन करेंगे हमारे नुमाइंदे खुसूसी अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी। बहुत बहुत शुक्रिया क़य्यूम सिद्दीकी साहब। निचोड़ दीजिए आज का ये जो पूरी समाअत हुई, बहुत अहम समाअत थी, इसमें क्या कुछ हुआ? जी कामरान साहब, अगर देखा जाए कि आज की कार्रवाई का निचोड़ क्या है तो वो सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है आज का, उसको मद्देनजर रख के बहुत आसानी से हम ये कह सकते हैं कि जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने इस हुक्म में ये कहा है कि बहुत सारे मामला जो इस इशू से मुतल्लिक हैं वो सॉर्ट आउट हो चुके हैं, जबकि कुछ पहलू जो हैं वो अभी बाकी हैं, जो कि ताकि 178 जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एनआरओ जजमेंट का पैराग्राफ है उसके मुताबिक अमल दरामद के हवाले से कुछ पहलू जो हैं वो अभी बाकी हैं। तो एक तरह से अदालत की जो आज की कार्रवाई थी उसमें एक बात ये सामने आई है कि कुछ पेशरफ्त जो हुई है वो ज़रूर हुई है इस मामले के ऊपर। अच्छा, एक बार फिर ये मामला चेंबर में गया, जैसे गुज़िश्ता समाअत के मौके पे गया, ये चेंबर में फिर जाना आज इस समाअत के दौरान और इन चीज़ों को, इसकी क्या अहमियत है? क्योंकि कई साल से जब से ये केस चला है बहुत हसास चीज़ें सामने आई हैं सदर जरदारी के बारे में, उनके अकाउंट्स के बारे में। कभी भी ये मामला चेंबर में नहीं गए, आज फिर ये चेंबर में गया मामला, इसके बारे में क्या अंदरूनी कहानी है? जी कमरन साहब, देखा जाए तो ये जब से एनआरओ केस अगर हम देखें 2009 से लेकर के आज तक इसमें कोई भी समाअत जो है वो इन कैमरा नहीं हुई है और ये इन कैमरा समाअत जो है वो उसके बाद हुई जब वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने अदालत में कहा कि वो ख़त लिखने के लिए तैयार हैं और इस हवाले से उन्होंने इख्तियार जो है वो फारूक एच नाइक को देने के लिए तैयार हैं, जिसके बाद से अब तक जो 3 समाअतें हुई हैं गुज़िश्ता, उसमें जो है वो तीनों की तीनों इन कैमरा उसमें प्रोसीडिंग्स हुई हैं, चैम्बर के अंदर हुई हैं। गो के पहली समाअत के बाद जो है वो जज साहिबान ने अदालत के अंदर ये इस बात को भी डिस्कस किया, जिसमें ये भी पहलू सामने आया था कि शफाफियत का आंसर जो है वो उसको भी मद्देनजर रखना होगा और उसमें 2 जज साहिबान का बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ था कि ये खुली अदालत के अंदर कार्रवाई होनी चाहिए। ताहम जो फारूक एच नाइक हैं उनका मुसलसल ये इसरार है कि ये कैमरे के इन कैमरा समाअत होनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे हसास नौयत के मामलात हैं और ये हसास नौयत के मामलात क्या हैं ये कभी भी अदालत के अंदर तो डिस्कस नहीं हुए हैं। गो के जो है वो आज भी जस्टिस आसिफ सईद खोसा का ये कहना था कि वो हसासियत और शफाफियत दोनों से जो है वो पूरी तरह अदालत आगाह है। ताहम उनका ये भी आज तो बड़ी बुलंद आवाज़ में उन्होंने कहा कि पब्लिकली मामला डिस्कस करने से ख़राब हो सकते हैं और यही इसी किस्म का जो तासुर जो था वो फारूक एच नाइक की तरफ से था। ताहम हुकूमती जो ज़राए हैं उनका ये कहना है कि आज की जो कार्रवाई हुई है उसमें अदालत की तरफ से जो तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए हैं वो जो सदर मुमलिकत को हासिल जो इस्तिस्ना का मामला है उसके ऊपर कुछ जो अल्फाज हैं उनके ऊपर अदालत के अब तहफ़्फ़ुज़ात बाकी रह गए हैं, क्योंकि जस्टिस आसिफ सईद खोसा का भी ये कहना था कि आज जो है हम इतना लंबा सफ़र तय करके इस मुकाम पर पहुँचे हैं कि अब सिर्फ चंद इंच हैं जो कि तय होना बाकी हैं, तो बेशतर मामले वो आज अदालती हुक्म के मुताबिक वो तय हो चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन अब भी तहफ़्फ़ुज़ात बाकी हैं, अदालत के भी तहफ़्फ़ुज़ात बाकी हैं और जनाब फारूक एच नाइक के हवाले से हुकूमत के तहफ़्फ़ुज़ात भी बाकी हैं। ख़त में लिखा क्या जाना है इस सिलसिले में हुकूमत में 2 राय नहीं है और इस सिलसिले में सबसे मुस्तनद राय हुकूमत के पास जो है वो सेनेटर एतजाज़ अहसन की है, जो जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी के वकील भी थे और पीपल्स पार्टी के इंतहाई अहम रुकन हैं। ख़त में बहरहाल हर सूरत में जो इबारत तहरीर करनी है वो जनाब एतजाज़ अहसन ने गुज़िश्ता हफ्ते हमारे इस प्रोग्राम में एक इंटरव्यू देते हुए बताई। हुकूमत इस मामले में बड़ी वाज़ेह और क्लियर है कि ख़त अगर लिखा भी जाएगा तो ख़त में मौजूदा सदर जो भी सदर हो, वो आसिफ अली जरदारी हो या कोई हो, उसके इस्तिस्ना का, और ये सिर्फ आर्टिकल 248 की बात नहीं है, ये इस्तिस्ना है बैनुल अक़वामी इंटरनेशनल लॉ के तहत इस्तिस्ना है, मुकम्मल इस्तिस्ना है। और इंटरनेशनल लॉ की बुनियाद में ये सॉवरेनिटी, ये सॉवरेन इम्यूनिटी का प्रिंसिपल है, बुनियादी प्रिंसिपल्स में से है।
اور اس کے بارے میں اعادہ کرنا اس کا اس خط میں ضروری ہوگا۔ یہ دیکھنا ہے کہ جب عبارت سامنے آتی ہے تو اس کا اعادہ ہونا ہوگا اور عدالت اجازت دیتی ہے کہ باقاعدہ یہ عبارت اس خط میں شامل کر دی جائے۔ لیتے ہیں کمر سا بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے ان بھیانک اعداد و شمار کے جو پاکستان کے ٹیکس دینے والوں کے حوالے سے ہیں۔ اتنے خطرناک اعداد و شمار ہیں کہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اگر ایسے ہی ٹیکس دینے والے ہیں تو پاکستان چلے گا کیسے، اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ اور یہ بھی کہ ارسلان افتخار کیس کے ایک انتہائی اہم گواہ احمد خلیل اب پاکستان میں ہیں، انکشاف کیا ہے ارسلان افتخار نے۔ اس حوالے سے بھی آپ سے بات کریں گے ہم چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد۔ ارسلان افتخار کیس کی ایک بہت اہم پیش رفت کا ذکر ابھی پروگرام میں آگے چل کے ہوگا۔ اس وقت ہم آپ کو بتا رہے ہیں اہم سرکاری ذرائع سے جو بات سامنے آئی ہے، پاکستان میں ٹیکس دینے والوں کی کیا کیفیت ہے۔ گو کہ یہ کوئی خفیہ معلومات نہیں ہے کہ پاکستان میں ٹیکس دینے والے دنیا کے کسی بھی ملکوں میں جو کم ترین ٹیکس دینے والوں کی شرح ہے، پاکستان اس میں شامل ہے۔ پاکستان میں لوگ عمومی طور پہ ٹیکس نہیں دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ملک کی معیشت کو شدید دھچکا ہے اور شدید نقصانات اٹھانے پڑتے ہیں۔ پاکستان میں مجموعی قومی پیداوار کا صرف 9% ٹیکسوں کے ذریعے ادا ہوتا ہے یا اس کا شمار ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان ان ملکوں میں شامل ہے جو سنگل ڈیجٹ ہے، جس میں ٹیکس دینے والوں کی جو مجموعی قومی پیداوار میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں۔ اعداد و شمار بھی بھیانک ہیں اور رونگٹے کھڑے کر دینے والے ہیں۔ ملک میں ایسے 23,80,000 افراد سرے سے انکم ٹیکس ادا ہی نہیں کرتے جو پرتعیش مکانات اور لگژری گاڑیوں کے مالک ہیں، تواتر سے بیرون ملک سفر کرتے ہیں، ہتھیار اور کئی بینک کھاتے رکھتے ہیں اور بھاری یوٹیلیٹیز بل جمع کراتے ہیں۔ نیشنل ٹیکس نمبر رکھنے والے تقریباً 30 لاکھ افراد ہیں، جس میں سے صرف 14 لاکھ نے پچھلے سال انکم ٹیکس ریٹرن جمع کرائے۔ 16 لاکھ افراد نے NTN ہونے کے باوجود بھی انکم ٹیکس ریٹرن جمع نہیں کرایا۔ 16,11,000 افراد تواتر سے بیرون ملک سفر کرتے ہیں لیکن ایک کوڑی انکم ٹیکس ادا نہیں کرتے۔ مختلف بینکوں میں ایک سے زائد کھاتے رکھنے والے تقریباً 6 لاکھ پاکستانی ہیں، مگر ان کے تو نیشنل ٹیکس نمبر تک نہیں ہے۔ ایک دن میں 50,000 روپے سے زائد رقم نکالنے پر صرف 0.25% ٹیکس بنا کیا جاتا ہے، لیکن ان افراد کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے کوئی حکمت عملی وضع نہیں کی گئی ہے۔ ملک کے مہنگی ترین علاقوں میں بسنے والے 56,000 شہری اور لگژری گاڑیوں کے 20,000 مالکان انکم ٹیکس ادا ہی نہیں کرتے۔ بھاری یوٹیلیٹیز بل ادا کرنے والے تقریباً 67,000 افراد بھی خزانے کو 1 روپیہ بھی انکم ٹیکس نہیں دیتے۔ ممنوع اور غیر ممنوع بور کا اسلحہ رکھنے والے 13,000 سے زائد پاکستانیوں کے پاس نیشنل ٹیکس نمبر ہی نہیں ہے۔ طب، انجینئرنگ، قانون اور چارٹرڈ اکاؤنٹنسی جیسے پرکشش پیشوں سے وابستہ 25,000 سے زائد افراد بھی ٹیکس نیٹ میں شامل نہیں ہیں۔ انہی اعداد و شمار کی وجہ سے پاکستان میں جو محصولات کا حصول ہے یا پاکستان کے اندر جو ٹیکس کلیکشن ہے وہ انتہائی کم ہے۔ ملک کی معیشت پہ اس کے اثرات ہوتے ہیں۔ کوشش یہ ہے کہ پاکستان میں ٹیکس نیٹ کو بڑا کیا جائے، لوگوں کو ٹیکس کے نیٹ میں شامل کیا جائے۔ اس سلسلے میں اطلاعات کے مطابق حکومت مختلف پرکشش اسکیمز کا جائزہ لے رہی ہے، جس میں ڈیکلریشن اسکیم بھی شامل ہے، جسے کہیں پہ ایمنسٹی اسکیم بھی قرار دیا گیا ہے۔ مختلف دوسرے طریقے ہیں جو فیڈرل بورڈ آف ریونیو اپنا رہا ہے اور جس میں کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان میں ٹیکس دینے والوں میں اضافہ کیا جائے، ٹیکس دینے والے افراد میں ان لوگوں کو شامل کیا جائے جو کروڑوں اربوں روپے کی ملکیت ان کے پاس ہے لیکن وہ ایک پائی بھی ٹیکس ادا نہیں کرتے ہیں۔ دوسری اہم پیش رفت آج کی ہے ارسلان افتخار کیس کے حوالے سے۔ ارسلان افتخار کیس کے ایک انتہائی اہم گواہ احمد خلیل کے بارے میں آج ارسلان افتخار نے سینٹرل کمیشن کو ایک خط لکھا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ میڈیا اطلاعات کے مطابق احمد خلیل اب پاکستان میں ہیں اور کسی میڈیا انٹرویو میں یا کسی حوالے سے کسی اور پریس ٹاک کے ذریعے وہ مختلف باتیں کرنے والے ہیں یا انکشافات کرنے والے ہیں۔ احمد خلیل کی ارسلان افتخار کیس میں بہت زیادہ اہمیت ہے۔ ارسلان افتخار کے اپنے بیان کے مطابق جو انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کرایا تھا، احمد خلیل وہ شخصیت ہیں جس کے بارے میں ارسلان افتخار نے بتایا تھا کہ 3 سال کے جو ان کے بیرون ملک کے دورے تھے اس کا یکمشت خرچہ انہوں نے احمد خلیل کو ادا کیا تھا۔ احمد خلیل کے حوالے سے ہی انہوں نے کہا کہ ان کے بیرون ملک دورے ہوئے تھے۔ احمد خلیل کی ایک اہمیت یہ بھی ہے کہ احمد خلیل ہی وہ شخصیت ہیں جو کہ ارسلان افتخار کے دوست کی حیثیت سے سامنے آئے تھے، جن کے گھر پہ چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چودھری کی ایک غیر اعلانیہ ملاقات سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی سے ہوئی تھی۔ بعد میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ بات بتائی تھی کہ یہ ملاقات دراصل احمد خلیل جو ارسلان افتخار کے
دوست ہیں ان کو مبارکباد دینے کے لیے چیف جسٹس آف پاکستان صاحبزادے کے ساتھ ان کے گھر پر گئے تھے، احمد خلیل کے گھر پہ، اور وہاں پہ اچانک وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی پہنچ گئے تھے، جس کے دوران یہ ملاقات ہوئی تھی، اور یہ وہ دور تھا جب عدلیہ کی بحالی کی تحریک چل رہی تھی۔ اس حوالے سے یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ احمد خلیل کا کردار مرکزی رہا ہے ان دوروں کے حوالے سے جو ارسلان افتخار نے برطانیہ یا مونٹی کارلو میں کیے۔ احمد خلیل کے بارے میں یہ اطلاع کہ وہ اب پاکستان میں ہے آج ارسلان افتخار نے دی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ای سی ایل میں نام شامل کر لیا جائے احمد خلیل کا، ان کا، جناب ملک ریاض کا اور سلمان احمد کا۔ اس حوالے سے یہ بات بہت اہم ہے کہ سیڈل کمیشن اب اس کیس کی تحقیقات کر رہی ہے اور 30 اکتوبر تک اس کیس کی تحقیقات ہونی ہے۔ سیڈل کمیشن کے حوالے سے ابھی ملک ریاض حسین نے اپنا بیان جمع نہیں کرایا ہے، آج انہیں یاد دلایا گیا ہے کہ ان کے پاس اب مزید ایک ہفتہ ہے اور اس دوران وہ اپنا بیان سیڈل کمیشن میں جمع کرا دیں، ورنہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ان کا دیا ہوا بیان سیڈل کمیشن اپنے پاس ریکارڈ کے طور پہ شامل کر لے گا۔ اس تحقیقات میں ملک ریاض حسین اور ان کے وکلاء براہ راست حصہ تو لے رہے ہیں، مگر شدید تحفظات کے ساتھ ملک ریاض حسین کے وکلاء کا یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے نیب کے اس میں جو تحقیقات ہو رہی تھی اس کیس کی، اس کو روکنے کی درخواست جو ارسلان افتخار نے دائر کی تھی، اس کو تو تقریباً روزانہ کی بنیاد پر سنا، نہ صرف یہ کہ سنا بلکہ نیب کی تحقیقات کو روکا۔ 3 ہفتے تک یہ تحقیقات روکنے کے بعد نیب سے یہ تحقیقات واپس لے کر سیڈل کمیشن بنا دیا گیا، لیکن جب سیڈل کمیشن بنایا گیا اس کے خلاف جب ملک ریاض حسین کے وکلاء نے اپنے تحفظات اور اپنی درخواست دائر کی تو اس کی سماعت اتنی صورت سے نہیں ہوئی ہے، اور اب وہ سماعت 30 اکتوبر تک موخر کر دی گئی ہے، اور اس دوران سیڈل کمیشن اپنی تحقیقات مکمل کر لے گا۔ لیکن اس میں کس حد تک ملک ریاض حسین اور ان کے وکلاء تعاون کرتے ہیں ابھی فی الحال معاملہ پوری طرح سے کلیئر نہیں ہے، لیکن بہت اہم سوالات ہیں اور اطلاعات کے مطابق اہم انکشافات اب بھی ہو رہے ہیں، جیسے کہ خود جناب ارسلان افتخار نے آج اپنی اس درخواست میں کہا ہے جس میں انہوں نے اطلاع دی ہے کہ احمد خلیل پاکستان میں آ گئے ہیں۔ اسی طرح سے یہ اطلاعات بھی گردش کر رہی ہیں کہ ارسلان افتخار کے ملک ریاض حسین کے صاحبزادے ملک علی ریاض ملک کے ساتھ جو تعلقات کے حوالے سے کچھ دستاویزات بھی سامنے آ رہی ہیں، جس میں ٹیلی فون ریکارڈز ہیں جو تعلق ظاہر کرتا ہے اور بہت گہرا تعلق ظاہر کرتا ہے مبینہ طور پہ ارسلان افتخار کا علی ریاض کے ساتھ۔ اس کے علاوہ یہ بھی شاید اطلاعات ہیں اور یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ کسی ایک بیرون ملک سفر میں علی ریاض ارسلان افتخار کے ساتھ ہم سفر رہے تھے اور ایک ساتھ انہوں نے بیرون ملک سفر کیا تھا۔ یہ دستاویزات بھی گردش کرتی نظر آ رہی ہیں۔ بہت اہم پیش رفت ہیں اس کیس کے حوالے سے، یہ کیس اپنی اہمیت اس کی بہت زیادہ ہے اور یہی وجہ ہے کہ اس پہ فوکس بھی ہے میڈیا کا بھی اور عوام کا بھی، اور دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیس کس طرح سے آگے بڑھتا ہے، سیڈل کمیشن کی رپورٹ کب مکمل ہوتی ہے، اس میں کیا سامنے آتا ہے اور اس سے پہلے کیا اس سلسلے میں کوئی مزید پیش رفت ہوتی ہیں یا نہیں۔ لیتے ہیں کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے سیاست کے میدان میں بھی بہت اہم پیش رفت ہو رہی ہے۔ مسلم لیگ قاف اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اب پکا ارادہ کر لیا ہے، پکا معاہدہ کر لیا ہے کہ آئندہ انتخابات میں ان کے امیدوار مشترکہ ہوں گے۔ عمران خان اور پاکستان مسلم لیگ نون کی آپس میں کشمکش میں کیا یہ ایک بہت بڑی سیاسی قوت بن جائیں گے، اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد۔